अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप जानते हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर फुल कोर्ट समाअत जारी रही। इस फुल कोर्ट समाअत को अगर देखा जाए तो इसमें जस्टिस मुनीब और जस्टिस आयशा मलिक ने सबको खामोश करवा दिया, चुप करवा दिया। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा था कि वो चाहते हैं कि आज इस मामले को इख्तिताम पजीर करें, लेकिन ये इख्तिताम पजीर नहीं हो पाया। पिछली समाअत के दौरान भी इनकी ख्वाहिश या कोशिश यही थी कि इस मुकदमे को ख़त्म किया जाए, लेकिन यह मुकदमा ख़त्म नहीं हो रहा। आज जस्टिस मुनीब का एक ऐसा सवाल था जिसके बाद मेरे ख्याल में केस में कुछ बाकी नहीं रह गया। उन्होंने कहा कि देखें, अगर पार्लिमान सुप्रीम कोर्ट के इंतज़ामी इख्तियारात के हवाले से कानून साजी के इख्तियार रखता है तो कल को यही पार्लिमान सुप्रीम कोर्ट की बजाय वफाकी हुकूमत को ये कहेगी कि आप सुप्रीम कोर्ट के इंतज़ामी इख्तियारात के हवाले से चीज़ें करें या कानून साजी करें। आखिर ये सिलसिला कहाँ पर रुकेगा? ये बड़ा अहम सवाल है कि अगर पार्लियामेंट ये खुद कर सकती है तो पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट की बजाय वफाकी हुकूमत को भी कह सकती है। इस सवाल का जवाब होना चाहिए। लेकिन सबसे दिलचस्प जस्टिस आयशा मलिक का वो सवाल था जिस पर सोशल मीडिया के लोग लास्ट टाइम भी बातें कर रहे थे। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि फुल कोर्ट के खिलाफ अपील कहाँ हो सकती है। मसला ये है कि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत आप चीज़ें लेके आ रहे हैं उसमें आप ये कह रहे हैं कि 184(3) के तहत क्योंकि पहले अपील का हक नहीं था, अब अपील का हम हक दे रहे हैं। तो जस्टिस आयशा मलिक ने आज फिर दोबारा यही सवाल उठाया कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 184 के तहत मुकदमात में अपील का हक देता है और इस वक्त 184 सब क्लॉज 3 का केस फुल कोर्ट सुन रही है। इसके खिलाफ अपील कहां पे की जाएगी? यानी आप कह रहे हैं कि यह कानून अपील का हक देगा, लेकिन अब चूंकि बन ही फुल कोर्ट गई है तो अब आप अपील कहां पे लेके जाएंगे? अगर कानून का मकसद इंसाफ तक रसाई है तो फुल कोर्ट के खिलाफ अपील का हक क्यों नहीं हासिल होगा? यानी आपका पूरा नुक्ता यह है कि अपील का हक नहीं है तो हम अपील का हक दे रहे हैं। तो वो कहती हैं कि अपील का हक फिर फुल कोर्ट के खिलाफ क्यों नहीं है? फिर जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि क्या फुल कोर्ट के खिलाफ अपील का हक ना होना इंसाफ तक रसाई के मुनाफी नहीं है? जिस पे हसन इरफान ने कहा कि कानून साजों के जहन में यह सवाल कभी नहीं आया था। तो जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि अपील का हक बरकरार रखने का एक मतलब यह है कि फुल कोर्ट या लार्जर बेंच का रास्ता ब्लॉक हो गया है। अब ये वो बड़े अहम मामलात हैं जो आज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर चलते दिखाई दिए। फिर एक और बड़ी अहम बात हुई। चीफ जस्टिस बोले कि माजी में सुप्रीम कोर्ट ने एक डिक्टेटर को आइन को रोंदने का इख्तियार दिया और आइन के बरक्स फैसले दिए। बिल्कुल ठीक बात है, इसमें कोई शक नहीं। चलें हम इसे छोड़ देते हैं। फिर इन्होंने कहा कि आप जब मार्शल लॉ लगता है तब दरखास्त क्यों नहीं लेके आते? फिर इन्होंने कहा कि फिर इन जजेस को वो इख्तियार या आइन भूल जाते हैं जब मार्शल लॉ लगता है और जब पार्लियामेंट का फैसला आता है तो इन्हें अपना हलफ याद आता है। देखें, मैं बसद एहतराम ये कहना चाहता हूं, अभी कल की बात है, मिलिट्री कोर्ट्स का मामला आया था, ये कल की बात है। अगर काजी फ़ाइज़ ईसा मिलिट्री कोर्ट्स का फैसला नहीं सुन पाए, केस नहीं सुन पाए, तो वो बाकी चीफ जस्टिस साहिबान को किस मुंह से ताने दे रहे हैं कि वो तो उठ के चले जाते हैं या आइन भूल जाते हैं? उस वक्त काजी फ़ाइज़ ईसा को भी वो केस सुनना चाहिए था, क्योंकि उनके इख्तलाफात तो जस्टिस बंदियाल के साथ थे, पाकिस्तान की कौम के साथ तो नहीं थे। लोगों के बुनियादी हुकूक का मसला था जिसका इन्हें इदराक होना चाहिए था। तो ये वो लोग हैं जिनके टैक्स से तनख्वाह तमाम जज साहिबान लेते हैं। इन्होंने इस हवाले से आज फिर कहा कि क्या वो मुल्क में नया मार्शल लॉ लगवाना चाहते हैं? नहीं, कोई भी मार्शल लॉ नहीं लगवाना चाहता। पाकिस्तान के हालात व वाक़यात आप देख लीजिए इस वक्त क्या सूरत हाल है। क्या ये किसी मार्शल लॉ से कम है? पिछले 16 माह में जिस तरह का जुल्म किया गया, जिस तरह से आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई गईं, जिस तरह से कानून को अपने मजबूत बूटों के जरिए रोंदा गया, उसके बाद भी मार्शल लॉ लगने में कोई शक बाकी रहता है? फिर जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि अगर आइन में कोई कदगन ना हो तो सुप्रीम कोर्ट अपने लिए नए रूल्स बना सकती है। फिर वकला ने एक बड़ा अहम नुक्ता उठाया कि यहाँ ये प्रॉब्लम एक ये भी है कि आइन की तरमीम 2/3 अक्सरियत से होनी है और इस अहम मामले के अंदर 2/3 अक्सरियत से आइनी तरमीम नहीं हुई। आप ये जो इतना बड़ा काम कर रहे हैं वो तो आइनी तरमीम के जरिए हुआ ही नहीं है। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट इस पे फैसला क्या देती है। फिर एक और अहम मामला है, इमरान खान की चिट्ठी भी
جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پاس پہنچ گئی ہے۔ امید ہے کہ وہ فیصلہ اس پر کر لیں گے، جب وہ کہہ رہے ہیں کہ آئین، قانون اور حلف، دیکھیں جس آئین کے تحت انہوں نے حلف لیا ہے وہ آئین یہ کہتا ہے کہ اگر کسی شخص کا کوئی جرم ہو تو اس کو عدالت میں پیش کیا جائے اور اس پر جو بھی ہو اس کو فیئر ٹرائل کا موقع دیا جائے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آج بتایا گیا ہے، تحریک انصاف کی جانب سے، کہ پاکستان تحریک انصاف نے نگران وزیر اعظم اور چیف الیکشن کمشنر سے جبری طور پر لاپتہ کیے گئے اپنے ذمہ داران اور کارکنان کی بازیابی کا مطالبہ کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے نگران وزیر اعظم اور چیف الیکشن کمشنر کو الگ الگ خطوط لکھے ہیں اور خط کی نقول چاروں نگران وزرائے اعلیٰ کو بھی بھیج دی گئی ہیں، اور اب اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ فاروق حبیب، صداقت عباسی، عثمان ڈار، اویس یونس، عرفان سلیم، عبد الکریم خان اور عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کئی روز سے لاپتہ ہیں۔ جب تک ان افراد کو رہا اور جبری گمشدگیوں کے ذمہ داران کو کٹہرے میں نہیں لایا جاتا، آئندہ عام انتخابات کی شفافیت پر سوال رہے گا۔ اس حوالے سے آپ دیکھنا یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیا ایکشن لیتے ہیں، کیا اس ملک میں ریلیف آپ نے صرف اور صرف نواز شریف کو ہی دینا ہے؟ اب آج بھی رانا ثناء اللہ ماڈل ٹاؤن لاہور کے اندر پریس کانفرنس کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ نواز شریف ضمانت لے کر پاکستان میں آئیں گے اور وہ سرنڈر کریں گے عدالتوں کے سامنے۔ بالکل ٹھیک ہے، نواز شریف رائٹ نو ضمانت نہ بھی لے کر آئیں، ان کو کوئی گرفتار کرنے کی ہمت اور جرت نہیں کر سکتا۔ وہ جن کی عشیر بات کے ساتھ، جن کی خواہشات کے ساتھ، جن کی مرضی اور منشا کے ساتھ واپس آ رہے ہیں، ان کے لیے آئین، قانون اور عدالتیں کیا چیز ہیں؟ ان کے لیے یہ چیزیں کوئی میٹر نہیں کرتی، تو وہ جیسے چاہیں آ سکتے ہیں۔ پھر رانا ثناء اللہ فرماتے ہیں کہ نواز شریف کسی ڈیل کے تحت واپس نہیں آ رہے۔ جناب کون کہہ رہا ہے کہ نواز شریف کسی ڈیل کے تحت واپس آ رہے ہیں؟ بالکل بھی نواز شریف ڈیل کے تحت واپس نہیں آ رہے۔ پھر ناظرین کرام، میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ سائفر والے جج نے خط لکھا ہے وزارت قانون کو، اور جج صاحب خود سے کہہ رہے تھے کہ کہیں عمران خان کو سیکیورٹی خدشات تو نہیں ہیں۔ تو اس کے اوپر آج وزارت قانون نے کہا ہے کہ ہمیں عمران خان کے سائفر والے معاملے پر جیل کے اندر ٹرائل کرنے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو انہوں نے باقاعدہ NOC جاری کر دیا ہے، جس کے بعد سائفر کیس کی سماعت کل اڈیالہ جیل میں ہوگی، جس کا مطلب ہے کہ کل عمران خان کو جوڈیشل کمپلیکس میں اسپیشل عدالت میں پیش نہیں کیا جائے گا اور جج صاحب خود چل کے عمران خان کے پاس جیل میں جائیں گے۔ دوسری جانب سائفر کیس کی سماعت ان کیمرہ ڈکلیئر کرنے کے لیے خصوصی عدالت میں FIA کی جانب سے باقاعدہ ایک درخواست دائر کی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ یہ سماعت ان کیمرہ ہونی چاہیے۔ حساس معلومات کی وجہ سے عدالت ان کیمرہ سماعت ڈکلیئر کرے۔ چونکہ اب کل سماعت ہونی ہے اور ویسے بھی جیل کے اندر ہے، تو میرے خیال سے اس کی زحمت کی بھی ضرورت نہیں ہے جس میں آپ کہیں کہ ان کیمرہ کرنی چاہیے۔ ہاں، میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں کہ آپ عمران خان کو فکس کرنے کے چکر میں ہیں۔ ایک خبر سن لیجئے جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ عمران خان کے چکر میں انہوں نے کتنا کچھ تباہ کر دیا ہے۔ عالمی بینک کے مطابق پاکستان کے اندر غربت کی شرح میں بڑا اضافہ ہوا ہے۔ عالمی بینک کے مطابق ایک سال میں غربت 34.2% سے بڑھ کے 39.4% ہو گئی ہے، یعنی ایک سال میں 1.25 کروڑ افراد خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں۔ رواں سال پاکستان کی معاشی شرح نمو 1.7% رہنے کا امکان ہے، یعنی پاکستان کے اندر غربت میں 5% کے قریب اضافہ ہوا ہے اور 1.25 کروڑ لوگ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں۔ اب آپ معیشت کی 1.7% ترقی کی شرح کے ساتھ بھی خوش ہیں، لیکن جب عمران خان کے دور میں یہی معیشت 6% کے ساتھ ترقی کر رہی تھی، تب آپ کہہ رہے تھے کہ شاید پاکستان ڈیفالٹ کرنے والا ہے۔ تو آج تجربہ کاروں نے ہمیں اس مقام پر لا کھڑا کیا ہے کہ ہمارا ملک بھوک، ننگ اور افلاس کی نظر ہو چکا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔